बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तख्ती नंबर 7 है और बड़ी ही आसान है कि खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, बस इतना सिर्फ इसमें बताना है। जैसे पीछे हमने पढ़ा था बा अलिफ ज़बर बा, ये तख्ती नंबर 4 खोलें, तख्ती नंबर 4। नहीं, ये भूल गया मैं, इन्होंने आगे दिन सिर्फ तख्ती नंबर 4 में इतना बताना है। तो तख्ती नंबर 4 के ऊपर 4 के अंदर हमने ये पढ़ा था हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, खड़ी ज़बर नहीं थी, यहाँ खड़ी ज़बर है। वहाँ पेश था हमज़ा पेश ऊ, यहाँ उल्टा पेश है। वहाँ हा ज़ेर ही थी, यहाँ खड़ी ज़ेर ही है। तो तख्ती नंबर 4 और तख्ती नंबर 7 में फ़र्क ये है, वहाँ पड़ी ज़बर है, पड़ी ज़ेर है, पड़ा पेश है, और यहाँ खड़ी ज़बर है, खड़ी ज़ेर है और उल्टा पेश है। ये फ़र्क है। तो यहाँ है बा के ऊपर देखें ना, खड़ी ज़बर है ऊपर, ये छोटी सी ऐसे अलिफ लगी, ये ज़बर है असल में, इसको बोलते हैं खड़ी ज़बर। तो बा खड़ी ज़बर, इससे पढ़ेंगे बा खींच कर, बा खड़ी ज़ेर बी खींच कर, बा उल्टा पेश बू। अगरचे सिर्फ बा लिखी हुई है लेकिन पढ़ेंगे हम इसको बू। देखें असल तो ये यूं है, ये बा अलिफ बा अलिफ ज़बर बा, बा वाओ पेश बू, बा या ज़ेर बी। बा पढ़ना हो तो अलिफ लगानी पड़ती है बा, बू पढ़ना हो उर्दू में तो वाओ लगानी पड़ती है बू, बी पढ़ना हो तो बा के आगे या लगानी पड़ती है। लेकिन अरबी में जिस तरह इसको बा बू बी खींच कर पढ़ते हैं, इसी तरह जो काम अलिफ कर रहा है यही काम खड़ा ज़बर करता है। ये है और ये है, ये एक चीज़ है, इसमें अरबी के अंदर कोई फ़र्क नहीं है। जिस तरह इसको बा पढ़ते हैं ऐसे इसको भी बा पढ़ते हैं। जैसे कुरान में आता है किताब, कई दफ़ा देखा होगा कुरान में किताब यूं लिखा होता है, कई दफ़ा देखा कुरान में कि कुरान में किताब यूं लिखा होता है, ये ता के ऊपर खड़ी ज़बर दे देते हैं। खड़ी ज़बर एक अलिफ है पूरा, बस ये आप ज़हन में रखें। तो बा खड़ी ज़बर बा, गोया के अलिफ लिखा हुआ है। ऐसे बू अरबी में बा लिखकर ऊपर उल्टा पेश, ये बू लिखा हुआ है। अगर सीधा पेश हो, पड़ा पेश इसको बोलते हैं, पड़ा पेश हो तो ये बा पेश बू, बू नहीं है, बा पेश बू, बस ख़त्म। अगर उल्टा पेश हो तो उल्टा पेश एक वाव के बराबर होता है, बू। इसी तरह बी है, बा नीचे खड़ी ज़ेर, ये खड़ी ज़ेर एक या के बराबर है, ये बा खड़ी ज़ेर बी। बस हमें ये कायदा मालूम हुआ कि जैसे हमारी उर्दू में अलिफ, ये वाव और या होते हैं, अरबी में इसी तरह अलिफ वाव और या भी होते हैं, खड़ा ज़बर, उल्टा पेश और खड़ी ज़ेर भी होते हैं। तो खड़ी ज़बर एक अलिफ के बराबर पढ़ते हैं, बा के ऊपर उल्टा पेश बू, बा के नीचे खड़ी ज़ेर बी। तो इस तरह कुरान में कई जगह इस्तेमाल भी हुआ है। कुरान में लिखा होता है लफ्ज़ आयात, आयात ऐसे लिखा होता है, ये कुरान में आयात यूँ लिखते हैं बाज़ जगह आयात, हालांकि ये तो यूँ लिखना चाहिए, यूँ लिखना चाहिए, क्योंकि उसमें खड़ी ज़बर एक अलिफ के बराबर है। अलिफ पहले अलिफ है, फिर खड़ी ज़बर आ गई तो ये हो गया आ, या के ऊपर खड़ी ज़बर आ गई, ये हो गया या, जैसे नीचे ये अलिफ या है, आयात पढ़ेंगे इसको। तो ये हमारा आज का दर्स है कि
کھڑا زبر ایک الف کے برابر، کھڑی زیر ایک یا کے برابر، اور الٹا پیش ایک واو کے برابر۔ اب اس کو دیکھتے ہیں، با کھڑا زبر با، با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، یا کھڑی زبر یا کھڑی زیر یی، یا الٹا پیش یو، را کھڑی زبر را کھڑی زیر ری، را الٹا پیش رو، میم کھڑی زبر ما، میم کھڑی زیر می، میم الٹا پیش مو۔ اسی طرح لا لی لو، وا وی وو، نا نو نی۔ اس میں یہ خیال کرنا ہے میم اور نون میں آواز ناک میں نہیں جانی، یعنی یوں نہیں پڑھنا نا نو نی، یہ ناک سے آواز نکل رہی ہے، اس کو بلکہ منہ سے آواز نکالنی ہے، نا نو نی، ناک میں آواز نہ جائے، نا نو نی یہ نہیں پڑھنا، ایسے ما مو می یہ ناک میں آواز جا رہی ہے، ناک میں آواز کسی حرف کی نہیں جائے گی، باقیوں کو ویسے نہیں جاتی، نون اور میم میں احتمال ہوتا ہے لیکن نہیں لے جانی، لہذا صحیح ہے نا نو نی۔ حمزہ ہے تو اس کو آ پڑھیں گے، آ ای او، ہا ہی ہو، آ عی عو، حا ہو حی، غا غو غی۔ اسی طرح اگلے حروف ہیں، خا ہے، تا سا جیم دال ذال زا سین شین صا وا طا وا فا قاف کاف، آگے پھر وہ الف آیا ہوا ہے، اس کو پڑھیں گے ای آ او، آگے ہا ہی ہو واو اور ہا۔ اس کو دیکھ لیں، یہ آخری حمزہ ہے، بالکل حمزہ کے نیچے اوپر کھڑی زبر ہے تو آ، اور حمزہ سے اوپر لکھانے میں الف کے اوپر کھڑی زبر ہے، الف کے اوپر کھڑی زبر ہو تو بھی آ، حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہو تو بھی آ، ایک جیسے پڑھیں گے، اگرچہ لکھنے میں یہاں حمزہ ہے اور اوپر لکھانے میں الف ہے، لیکن پڑھیں گے دونوں کو حمزہ کی آواز کے ساتھ آ ای او، اور دونوں دو آنکھوں والی ہا ہو اور یا ایک آنکھ والی ہا ہو، جیسے ہمارا سب سے آخری خانہ ہے، اس کے اندر ہا لکھا ہو نا ایک آنکھوں والی، اس اوپر والے خانے کے آخر میں ہا لکھی ہے دو آنکھوں والی، جس کو دو چشمی ہا کہتے ہیں، دونوں ہا ایک جیسی پڑھی جاتی ہیں، ہا ہی ہو، چاہے وہ دو چشمی ہو یا ایک آنکھ والی ہو، اس کے پڑھنے میں کوئی فرق نہیں۔ اردو میں ہوتا ہے بھے ہوتا ہے، جھے ہوتا ہے، چھے ہوتا ہے، عربی میں ایسا نہیں ہے، اگر وہاں بے کے آگے یاد آ گیا، اگر وہاں دو آنکھوں والی آ بھی جائے تو بھی اس کو بھے نہیں پڑھنا، عربی میں بھے چھے جھے گھے یہ پھے نہیں ہے، اردو میں ہوتا ہے پھول بھول، دیکھیں نا یہ میں نے لکھا یہ با ہے، یہ اردو میں تو بھول ہوگا، عربی میں یہ بھے ہے ہی نہیں، بھے کوئی لفظ نہیں، وہاں بے پر الگ ہوگا، با پر زبر، ہا پر پیش، واو پر زبر، بہول، بہول لفظ ہوگا، بھول ہوگا ہی نہیں کہیں پر میں، بھے کہیں بھی نہیں آئے گا، ایسے جھے نہیں آئے گا، اگر جیم کے آگے دو آنکھوں والی ہا آ بھی جائے تو وہ جہا ہو جاہا جو ہو جے ہے، جھے نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔